ਸਰ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਅਲਾਈਅੰਸ ਬਣਾਉਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ जनाब। ਠੀਕ ਹੈ ਅਲਾਈਅੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ मौलाना फजल रहमान साहब आपके साथ मिलेंगे नहीं मिलेंगे मौलाना फजल रहमान साहब को JUI को PTI के साथ आप लोगों के साथ बहुत ज़्यादा गिले शिकवे हैं आप उनको सॉर्ट आउट कर सकेंगे कि नहीं 13-14 साल से तो ठीक है वो गिले शिकवे थे आपके फिर आप लोगों ने आइस ब्रेकिंग भी की बहुत अच्छा किया बहुत अच्छा काम कर लिया आप लोगों ने बट एट द वेरी सेम टाइम अभी तक मौलाना साहब आप लोगों से गिले शिकवे करते हैं आप वो गिले शिकवे ख़त्म हो जाएंगे आपको आप दोनों के दरमियान PTI के दरमियान JUI के दरमियान जो ट्रस्ट डेफिसिट है वो ख़त्म हो जाएगा। देखिए जी राना साहब, बिल्कुल आपने दुरुस्त सवाल किया। सबसे पहली चीज़ है JUI पे और PTI के दरमियान बहुत बड़ा ट्रस्ट डेफिसिट था, बहुत बड़ी खरीद नहीं, सब अच्छे दी रिपोर्ट है, हम काफ़ी हद तक वो कम हो गई है, काफ़ी हद तक कम हो ख़त्म गई है। नहीं हुई, ख़त्म नहीं। मैं जो बात दुरुस्त है तो दुरुस्त है और इंशाल्लाह ताला दोनों साइड्स इस चीज़ पे कोशिश कर रहे हैं कि वो भी हमारे जो इश्यूज हैं वो एड्रेस हो जाए और हो जाएंगे। JUI पे की तरफ से अभी जिस वक्त ऑपोजिशन पार्टियों का कॉन्फ्रेंस व्हाट इज द एग्जैक्ट इशू एक आध दो छोटे इरिटेंट्स हैं, मतलब क्या मसलन वर्कर्स के दरमियान है, बाकी चीजें सीट्स के ऊपर, सीट्स इलेक्शन अलायंस तो ये है नहीं, बेसिकली ट्रस्ट का इशू। सीट एडजस्टमेंट आप लोगों की हो गई है, सीट एडजस्टमेंट भी नहीं है, ये इलेक्टोरल अलायंस तो है नहीं, पर सिर्फ एक मतलब चंद जगहों पे फ्रिक्शन आती है लोगों की, किस जगह पे मुख्तलिफ छोटे छोटे इशूज वर्कर्स के हवाले से है। वर्कर्स तो हो गया ना, वो तो खत्म नहीं, मेरा ख्याल है वर्कर्स के लेवल तक के अभी रह नहीं गया, ऐसे ना खत्म हो कर जाएगा। रहने ना देना ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੀ ਵਾਰੀ ਆਈ ਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਉੱਥੇ ਰਹਿਣ ਦਿਓ। नहीं, खत्म हो जाएगा। नहीं खत्म वर्कर्स की बात मैं कर ही नहीं रहा, मैं बात ये कर रहा हूँ कि सीट एडजस्टमेंट पे आप लोग सीट एडजस्टमेंट है ही नहीं ना, अभी इलेक्टोरल अलायंस तो है नहीं, ये नई बात हुई आपकी उस पर कोई नहीं, कोई बात नहीं हुई है ना करें, देखें फिर गलत कोई नहीं बात बात कर हुई रहे हैं है। आप इलेक्टोरल नहीं उमर साहब गलत कर रहे हैं। ये अलायंस ऑपोजिशन पार्टीज का इलेक्शन अलायंस है ही नहीं इस वक्त। सर आपकी, मैं फिर रिपीट करता हूँ, आपकी मौलाना फजल रहमान साहब की कोई सीट एडजस्टमेंट पे मैं ये नहीं कह रहा, एक गुजारिश सुने पूरी गलत कर दिया करो ना, एक तो ताड़ा तोता थानू रुकन नहीं देता। मैं ये गुजारिश कर रहा हूँ कि आपके उन इस मौजू पे ही नहीं बात हुई, नहीं हुई बात, देख लो तुम फड़े जाओगे। मैं नहीं फड़ा जाना, जब गाली मैं सच्ची कर रहे थे फिर अच्छा मतलब कोई गिला शिकवा भी नहीं है इस पे, कोई अभी तक कोई अभी बात ही नहीं हुई है इस पे ना। तो फिर तुसी कर दे कि दुबे खान बैठे होंगे दो नहीं, देखें हमारा बहुत बड़ा ट्रस्ट डेफिसिट था राना साहब, हम लोग तो कभी पहले इकट्ठे बैठे नहीं, वहां से लेके अभी इस लेवल तक कि हमारे मौलाना हैदरी साहब आके उस ऑपोजिशन की मीटिंग में बैठते हैं, हमारे साथ बैठते हैं, बहुत हमने सफर तय किया और इंशाल्लाह ठीक रहेगा। की ठीक रहेगा सर, अगे भी दसेगा जब अपनी बारी आंदी है दसने दी देखें जी, हमें तो गवर्नमेंट ने ब्लॉकआउट किया था, ताले लगा दिए थे हमारे ऊपर। ओहो ताड़ी छोड़ो ना, पुरानी गल्ला हो गई ना, मन दसो 2 दिन पहले गल है, वो पुरानी गल्ला हो गई ना, मेरी गल पुरानी लगती है। नहीं वो किसी पिटी होगी ना गल, 3 दिन चलते रहे टीवी ते सब कुछ चलता वो रहा, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁਰਾਣੀ ਲੱਗਦੀ नहीं पुराना हो गया ना कम, उड़ अगे दसो ना जी गल मैं पूछना उस पासे नहीं आते तुम इधरों निकलते इधरों निकलते। इंशाल्लाह हमारे मौलाना साहब वापस आ रहे हैं पहले अशरे में रमजान के, उनके साथ हम लोग सऊदी अरब गए हुए, उनके साथ उसके बाद आपकी कोई मीटिंग दोबारा होनी है? बिल्कुल होगी, हम लोग बिल्कुल करेंगे। अच्छा उसमें क्या चीजें शेप अप हो सकती हैं? मुख्तलिफ देखें जी, हमने मूवमेंट शुरू करनी है गवर्नमेंट के खिलाफ, हम लोग मूवमेंट शुरू करेंगे। मौलाना साहब आपके साथ उस मूवमेंट में सड़कों पे आएंगे? वो मौलाना साहब का और उनकी पार्टी का एक डिसीजन है, फिर वही गल उनका डिसीजन है, कह फिर तुसी बह के गल्ला की कर दियो थे। देखिए उनकी अपनी पार्टी है, उनके लिए तो मैं उनका स्पोक्समैन नहीं, स्पोक्समैन की बात नहीं कर रहा मैं आपसे, आप बैठे हुए ना, यू पीपल आर सिटिंग अक्रॉस द टेबल, हम लोग हमारी पूरी, आपने कहा होगा ना जी कि मौलाना साहब असी देती हुई आवाज देती है कि विल बी ऑन द स्ट्रीट्स आफ्टर ईद, तो आप लोग हमारे साथ चलेंगे कि नहीं? उसमें कोई जवाब दिया होगा ना मौलाना साहब ने? वो इंशाल्लाह अपनी शूरा से, उन्होंने कहा था मैं अपनी शूरा से बातचीत करूंगा, अपनी इंटरनल ਜਿਹੜਾ ਜਿੱਥੇ ਜਵਾਬ ਤੁਹਾਡੇ ਦੇਣੇ ਦੀ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਨਾ ਉੱਥੇ ਸ਼ੋਰਾ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, नहीं, ਸ਼ੂਰਾ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਸ਼ੋਰਾ ਆ ਜਾਂਦਾ। उनकी शूरा जो है वो बैठेगी, वो डिसाइड करेगी, वो हमें बताएंगे। अच्छा मैं जो बात आपसे कर रहा हूँ, जो मेरे इख्तियार में, मैं आपको बता रहा हूँ। तो अभी तक आपके साथ मौलाना साहब नहीं चल रहे, लेट मी पुट इट दिस वे, नहीं वो व्हेन इट कम्स टू लाइक स्ट्रीट्स, अभी तक उनके साथ बात व्हेन इट कम्स टू लाइक, अभी तक नहीं है ऑन बोर्ड इस वक्त अलायंस के साथ। हमारा अलायंस का अपना सिलसिला है, हम लोग अचकज़ई साहब की सरबराही में हैं, हमारी मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, वो शेप अप हो गया है और इस माह रमज़ान में हम लोग अपना पूरा लायमन हमारा कंप्लीट हो जाएगा इंशाल्लाह। मौलाना फजल रहमान साहब इस चीज़ पे एग्रीड हैं कि जनाब अचकज़ई साहब लीड करेंगे अलायंस को? जी इस वक्त तो अचकज़ई साहब लीड कर रहे हैं और इंशाल्लाह करेंगे। मौलाना साहब एग्रीड है?
مولانا صاحب اگریڈ ہیں, کیوں نہیں اگریڈ ہیں؟ کہ اچکزئی صاحب کریں, Of course. مولانا صاحب لیڈ نہیں کریں گے. اچکزئی صاحب ہیں نا جی, ہم نے الیکٹ کیا ان کو. نو, when it comes to like Yes, he is protesting agreed. on the streets, ہاں جی, تو پھر مولانا صاحب لیڈ کریں گے یا اچکزئی صاحب lead؟ اچکزئی صاحب الائنس کو لیڈ کر رہے ہیں. مولانا صاحب نے ڈیسائیڈ نہیں کیا کہ وہ اس وقت الائنس کا حصہ بنیں گے یا نہیں بنیں گے. ان کی اپنی ابھی تک انہوں نے یہ بھی فیصلہ نہیں کیا کہ الائنس کا حصہ بنیں گے یا نہیں بنیں گے. دیٹ از کریکٹ, مطلب لیڈ کرنا تو بعد نکال لیں. دیٹ از کریکٹ, ایسی بات ہے. ایسی بات ہے. آپ پچھلے 4-5 مہینوں سے چھوٹی چھوٹی جماعتیں, جو پی ٹی آئی کی بات کروں, چھوٹی چھوٹی جماعتیں جو ہیں سب کے ساتھ مل کے آپ نے بڑا اس پہ ورکنگ کی ہے, بڑا کام کیا اس پہ. آپ نے سب کو لے کے ساتھ چلنے کی کوشش کی اور اس میں سے آپ کو سکسیس بھی ملا ہے, ٹھیک ہے, کامیابی بھی ملی ہے آپ کو. وہ ساری لوگ جو ہے, چاہے جی ڈی اے ہو چاہے اور جماعتیں ہوں, وہ تو چلے آپ کے ساتھ مل گئی ہیں چھوٹی چھوٹی جماعتیں. جماعت اسلامی کہاں پہ کھڑی ہے؟ دیکھیے جماعت میں اسلامی, ان لوگوں کی بات کروں جن کے پاس اسٹریٹ پاور ہے. جماعت اسلامی بھی لیاقت بلوچ صاحب وہ اس اپوزیشن کی میٹنگ میں موجود تھے, اور جماعت اسلامی بھی انہوں نے خود ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ وہ ہمارے اس اپوزیشن الائنس کا حصہ بنیں گے یا نہیں بنیں گے. ابھی انہوں نے بھی ڈیسائیڈ نہیں کیا. انہوں نے کیا, پر انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ رمضان کے بعد وہ اسٹریٹ موومنٹ کریں گے. ان کا یہ اسٹیٹڈ ہے, وہ کریں گے. وہ کریں گے. آپ کے ساتھ مل کے کریں گے یا خود کریں گے؟ یہ ان کی اپنی مرضی ہے. انہوں نے ان کا اپنا ایک منظم جماعت ہے. یو ہیو ٹو گیو کریڈٹ جماعت اسلامی کو. ان کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے, وہ ایک ڈیموکریٹک جماعت ہے. وہ خود ڈیسائیڈ کریں گے اور وہ ہمیں بتائیں گے. میں پھر دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں, میں کلیئرٹی کے لیے بات کر رہا ہوں. جماعت اسلامی عید کے بعد پروٹیسٹ کرے گی, سڑکوں پہ کرے گی. جی, ہم نے جو پڑھا ہے پریس کے ذریعے ہی پڑھا ہے, انہوں نے کہا ہے کہ وہ کریں گے, پروٹیسٹ کریں گے. کیا وہ اپوزیشن الائنس کا تحریک تحفظ آئین پاکستان کا حصہ بنیں گے یا نہیں بنیں گے, وہ ان کی مرضی ہے. وہ ان کی اپنی وہ اس پہ ابھی انڈیسائیڈڈ ہے. وہ انڈیسائیڈڈ ہے اس وقت. اوکے, لیکن وہ خود کریں گے, ٹھیک ہے. وہ تو ساری چیزیں آ چکی ہیں نا کہ وہ خود کریں گے, That is ٹھیک ہے. correct. لیکن پچھلی دفعہ تے آئے سن جماعت اسلامی والے تے بجلی دے ریٹ گھٹانے واسطے بلاں دے, تے جس دن اٹھ کے گئے نے اتنے بجلی قیمت زیادہ ود گئی سی. تو پھر واٹ, تو آپ پھر اس چیز کو کیسے لیتے ہیں؟ نہیں دیکھیں, ہمارا ان کے پاس اسٹریٹ پاور ہے. جماعت اسلامی کے پاس اسٹریٹ پاور ہے. جماعت اسلامی جو ہے بڑی آرگنائز پارٹی ہے. جماعت اسلامی کے بہت بہت اچھے یہاں پہ امیر رہ چکے ہیں, بڑے اچھے لوگ رہ چکے ہیں. لیکن اس بار جب وہ جماعت اسلامی آئی تھی, بڑے اچھے گج وج کے آئی سی جماعت اسلامی, لیکن اٹھ کے جب گئے تو وہ جناب کیسے قیمتیں کٹ کر آ کے جاؤں گے, دیکھیں جی, اب ساری سیاسی لیکن اتنے قیمتیں ود گئی ہیں. درست بات ہے, پر ساری سیاسی قوتیں اکٹھی ہوں گی تو تب انشاءاللہ تعالی ہم لوگ اپنے موقف پہ کامیاب ہوں سو یو وانٹ جماعت اسلامی, جے یو آئی, ہم لوگوں کی ساری چھوٹی جماعتیں مل کے, پی ٹی آئی مل کے, آپ چاہتے ہیں کہ عید کے بعد نکلیں. لیکن ابھی تک جماعت اسلامی نے یہ نہیں ڈیسائیڈ کیا کہ آپ کے ساتھ ملیں گے یا نہیں ملیں گے. مولانا فضل الرحمان نے یہ نہیں ڈیسائیڈ کیا آپ کے ساتھ ملیں گے یا نہیں ملیں گے. تو فی الحال تک تو یہ سچویشن ہے. فی الحال یہی سچویشن ہے, بالکل یہی بات ہے. باقی ہماری آپ کا جو ہے, آپ کی جو سولو ڈیمونسٹریشن یا پروٹیسٹ کی بات تھی کہ عید کے بعد کریں گے, یو آر اسٹکنگ ٹو دیٹ؟ ہم لوگ انشاءاللہ تعالی ہماری ٹی ٹی اے پی تحریک تحفظ آئین پاکستان ہمارا انہی دنوں میں انشاءاللہ اپنا لائمل کمپلیٹ ہو جائے گا. جتنی ہماری پارٹیز ابھی آن بورڈ آئی ہیں ان کے ساتھ ایک ہم لوگ پیج پہ آ رہے ہیں, اور اگلے چند دنوں میں آپ کو خوشخبری نظر آئے گی, انشاءاللہ سنائی دے گی. کی خوشخبری نظر آئے گی؟ ہماری الائنس ساڈی واری آئے تو خوشخبری, حکومت دی واری آئے تو جناب پیڑیاں خبراں ہیں. حکومت کے پاس ہے کیا؟ چھوڑا دے پھر وہی گل. حکومت کے پاس ہے کیا؟